Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to DCTV USA. I am Tabinda Gul. Let's take a look at a very special report. Loyalty to Pakistan, our voice, our future, a resounding call for unity and leadership in Houston. Viewers, the Pakistan Association of Greater Houston PAGH recently hosted a transformative event titled Loyalty to Pakistan, Our Voice and Our Future. The evening not only inspired reflection but also reignited a powerful sense of identity, purpose and loyalty among the Pakistani diaspora in Texas. The highlight of the evening was the presence of renowned journalist, anchor person and president of Bold TV, Faisal Aziz Khan, whose keynote address became the soul of the gathering. Known for his fearless journalism and deep strategic analyst, Khan delivered a compelling message. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुअज़्ज़िज़ ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़, खुसूसन वो लोग जो इस मुख्तसर वक्त में दूसरी बार मुझे यहाँ पर ले आए हैं। अब होता ये है कि किसी भी तकरीब में या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप एक दफ़ा कभी मिलकर उनके मेंबरान से बात करके चले जाएं तो फिर वक्फे के बाद कभी आपको दोबारा नंबर आता है। लेकिन मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सिराज नासिर साहब का, प्रेसिडेंट साहब का, सेक्रेटरी साहब, आमिर अस्करी साहब का, शकील खान साहब भाई हमारे इनका और तमाम दोस्त अहबाब का। पिछली जो गुफ्तगू थी मुझे ऐसा लग रहा था कि हम वहीं से कंटिन्यू करेंगे। पिछली गुफ्तगू यहाँ पे कोई 3.5 घंटे की हुई थी और उसमें जो पाकिस्तान का दर्द था ओवरसीज़ पाकिस्तानी की आंखों में, लफ्ज़ों में और उनके एहसासात के अंदर मैंने बहुत करीब से देखा। वो तकलीफ़ जो पाकिस्तान के बारे में ओवरसीज़ पाकिस्तानी को है, मैं बार बार कहता हूँ, वो पाकिस्तानी जो पाकिस्तान में रह रहे हैं उनको नहीं है। तो आज का जो मंजरनामा है वो बहुत मुख्तलिफ है पिछली वाली तकरीब से। चंद दोस्त अहबाब तो उस तकरीब का हिस्सा थे, तो मैं वहीं से चंद पॉइंट्स आपके सामने रखता हूं और उसके बाद फिर चूँकि मुझे बताया गया कि क्वेश्चन आंसर सेशन होगा तो उसके अंदर मामला को आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले तो आप तमाम लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक हो। बाद में आगे बढ़ाना चाहता हूँ जो सिराज नासिर साहब ने कही कि एज ए पाकिस्तानी हमें अपने ऊपर फ़ख्र का एहसास बार बार होता है और सारी दुनिया में ये बार बार एहसास होता है उस खुददारी के साथ कि जो पाक फ़ौज ने कारनामा अंजाम दिया और एक बड़े दुश्मन को जिस आसानी से शिकस्त दी, उस पर तमाम पाकिस्तानियों को, पाकिस्तानी फ़ौज को बहुत बहुत मुबारकबाद। अब मामला ये है कि लोग कहते हैं कि ये रिसेंट जो परसों हमारे आर्मी चीफ की मुलाकात हुई, ये मुलाकात क्यों हो गई और किसी आर्मी चीफ की मुलाकात नहीं होती है अमेरिकन प्रेसिडेंट से। तो मैंने अभी भी जब नमाज का ब्रेक हो रहा था उस वक्त भी और उससे पहले भी कुछ सवाल मेरे पास आ गए थे, तो मैंने सोचा उसी गुफ्तगू को उसी निचोड़ के अंदर रखा जाए और जो कुछ सवाल बच जाएंगे तो उस पर गुफ्तगू की जाए। ये दोस्त हमारे तस्वीर खींच कर गए हैं, इन्होंने सबसे पहले सवाल किया कि कैसे मुमकिन है, कैसे पॉसिबल है कोई आर्मी चीफ है, किस ग्रेड का अफसर है, उसकी मुलाकात कैसे हो सकती है किसी इतनी बड़ी रियासत के सदर से जो कि दुनिया के तमाम फैसले करता हो। और अभी 1 घंटा पहले उन्होंने ईरान के ऊपर बमबारी करके एक फैसला किया, तो ये कैसे हो गई मुलाकात। तो इसके टेक्निकल 2-3 पॉइंट्स हैं। फिर एक सवाल ये था जो शकील भाई की गुफ्तगू से निकला कि भाई वो 10 साल तक हैं आर्मी चीफ। तो ये सवाल कह रहे 10 साल तक कैसे हैं, ये कैसे हो सकता है। तो सवाल नंबर 2 जो मेरे पास पहुंचा। तीसरी अहम बात ये कि ये जो डायरेक्शन है पाकिस्तान की है वो किस सिमत में है, पाकिस्तान की डायरेक्शन क्या है। हम बात कर रहे हैं 2.5 करोड़ बच्चे हैं, स्कूल नहीं जा रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ हमारी उन टॉप यूनिवर्सिटीज़ के अंदर शुमार नहीं होती हैं, जुडिशरी हमारी करप्ट है, ब्यूरोक्रेसी हमारी पॉलिटिकल है, करप्ट है, पॉलिटिकल पार्टीज हमारी जो है वो करप्ट हैं, उस सिस्टम के अंदर से नहीं है। पूरा पाकिस्तान का एक नक्शा स्केच जो है वो धसा हुआ है। तो अब हमारी डायरेक्शन है क्या, पाकिस्तान की डायरेक्शन है क्या, हम किस डायरेक्शन में हैं जो हम आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, तरसों नहीं, कभी ना कभी इस फतह से जिस वक्त हम सीना चौड़ा करके चल रहे हैं
ہماری ڈائریکشن کیا ہے, ہم کہاں جا رہے ہیں, اور ہم جہاں جا رہے ہیں وہ کب پہنچیں گے. تو یہ ایک امپورٹنٹ سوال جو اوورسیز پاکستانی بار بار کرتے ہیں کہ بھائی ہماری ڈائریکشن کیا ہے, اور اس ڈائریکشن میں رول پلے کرنے کے لیے جیسے بھی مجھے بتایا گیا جامعہ کراچی فہیم صاحب ایک بہت زبردست رول پلے کر رہے ہیں. تو ایسے کتنے ادارے ہیں جو چھوٹا موٹا کام یا بڑا کام یا بہت بڑا کام کر رہے ہیں, اور ان کی ڈائریکشن کس طرح اس ڈائریکشن سے جہاں دنیا جا رہی ہے اس سے پاکستان کو کنیکٹ کیا جا سکتا ہے. تو میں 3 پوائنٹس کے اوپر بات کرتا ہوں. اس کے بعد جو گفتگو نکلے گی اس میں عمران خان صاحب ہوں, اس میں الطاف حسین صاحب ہوں, اس میں زرداری صاحب ہوں, تو اس میں پولیٹیکل پاکستان سسٹم ہو, جو بھی ہوگا اس کے اوپر ہم بات کرتے چلیں گے. تو سب سے پہلے یہ کہ ہمارے آرمی چیف جو کہ اس وقت فیلڈ مارشل ہو گئے ہیں, اور ان کی جو کامیابی ہے ہندوستان سے جنگ جیتنے کے بعد, اور اس جنگ جیتنے کے بعد جس طرح دنیا کو حیران کیا ہے, اس سے پہلے کے تناظر کے اندر یہ سب کہا جا رہا تھا کہ پاکستان ہندوستان کے مقابلے میں چائنا کے کلوز اور امریکہ کے بھی کلوز, اس ساری صورتحال میں کس طرح آگے بڑھے گا. تو ذرا یہ کہتے ہیں کہ یہ فیلڈ مارشل والا 5 ستاروں والا جو معاملہ ہے, یہ معاملہ اس لیے ضرورت تھی اس کی کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں وہ جتنا بھی اقتدار میں رہی ہوں, جن کے اوپر جتنی بھی ذمہ داریاں ہوں اور انہیں جتنی بھی ادا کی ہوں, ان سب کے پیچھے فوج اگر نہیں ہے تو ان کی ڈائریکشن اور ان کی پرفارمنس اور ان کا مستقبل نظر نہیں آتا ہے. تو پاکستان کی سیاست کو, پاکستان کے سسٹم کو بار بار جو ہم کھنگولتے اور دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر تو فوج نہیں آتی اور کسی اور ملک میں بھی فوج سامنے نہیں آتی, تو پاکستان کا اسٹرکچر یہ ہے کہ جب تک فوج نہیں ہے تب تک کوئی سیاسی جماعت جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکتی. تو میں جو بات کرتا ہوں بار بار وہ بات کرتا ہوں کہ ہمیں اپنے سسٹم کو, اوورسیز پاکستانیز کو, اپنے سسٹم کو, اپنے ذہنوں کو اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے. ہم الجھتے ہیں عمران خان کی اقتدار میں نہ آنے پر, ہم الجھتے ہیں نواز شریف صاحب کے باہر بھیجنے پر, ہم الجھتے ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کے اس سیاسی رول پر جہاں پر سیاسی جماعتوں کے پاس لیڈرشپ کا اتنا بڑا فقدان ہو, جہاں لیبر یونینز ایگزسٹ نہ کرتی ہوں, جہاں اسٹوڈنٹ یونین ایگزسٹ نہ کرتی ہوں, جہاں لیڈرشپ کا بہت بڑا کرائسس ہو اور سیاسی جماعتوں کے اندر کرپشن کے علاوہ کچھ نہ ہو, اور جہاں جس ملک کی بیوروکریسی سیاسی بیوروکریسی ہو, ریاستی بیوروکریسی نہ ہو, اس ملک کے اندر تمام سیاسی جماعتیں گیٹ نمبر 6 سے آ کر اقتدار میں اپنا حصہ لیتی ہیں. اور پاکستان میں یہی ہوتا رہا ہے, یہی ہو رہا ہے. تو اوورسیز پاکستانیز کا جو رول ہے, اس رول کو انہیں اپنے آپ کو اپ گریڈ کرنا ہے. وہ جو بار بار کہتے ہیں کہ جب میں آیا تھا, ابھی ہم باہر بیٹھے تو ظاہر بھائی کہنے لگے میں 77 میں نکلا پاکستان سے, اور میرے پاس $250 تھے, اور میں پیدل پاکستان سے نکلا ہوں, اور پیدل چلتے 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 میں امریکہ پہنچا اور میں یہاں پہنچ گیا ہوں. ویری گڈ, لمبا سفر. اچھا, ایسی کہانیاں میں نے آدمی میں روکی ہے کہانی. اچھا, یہ جو پاکستانیوں کی کہانیاں ہیں, یہ بہت سارے پاکستانیوں کی ڈفرینٹ کہانیاں. اب وہ آنے کے بعد دنیا کی بہترین سول, بہترین بیوروکریسی, بہترین سہولیات انجوائے کر رہے ہیں, اور پاکستان میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے لیے پریشان ہیں. اور پاکستانی سسٹم کو, پاکستان کے سیاسی سسٹم کو, پاکستان کے بیوروکریٹک سسٹم کو, پاکستان کے جوڈیشری کو اس والے سسٹم سے موازنہ کر رہے ہوتے ہیں. وہ امریکہ میں ہوں, وہ یورپ میں ہوں, وہ UK میں ہوں, وہ مڈل ایسٹ میں ہوں, اس سسٹم سے مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں, پھر الجھ رہے ہوتے ہیں, اور الجھتے ڈی فوکس ہو جاتے ہیں. پرسوں ہمارے کانسٹیبل صاحب کی گریجویشن تقریب تھی, ابھی بھی تشریف لائے ہیں وہاں پہ, یاسر صاحب کی. وہاں پہ فرینڈز آف کراچی کے جو پریزیڈنٹ ہیں, انہوں نے بڑی گھبراہٹ میں, بہت ہی پریشانی کے اندر ایک سوال سامنے رکھا. بہت پریشان تھے نا, پسینے بھی ان کے آنے ہی والے تھے. انہوں نے کہا کراچی میں یہ دیکھیں کیا ہو رہا ہے, 15-17 سال سے پیپلز پارٹی, اور انہوں نے کیا کواڑا کر دیا, روڈ کا بیڑا غرق کر دیا, نامہ پانی کے لیے. اس کی تھوڑی سی عکاسی شکیل بھائی نے بھی اپنی تقریر کے اندر کہی. اور یہ برا حال ہے, اور نہ پینے کو ہے, نہ کھانے کو ہے, نہ نوکری کو ہے. ابھی جب
2.5 करोड़ बच्चों का मामला आया जो सिराज नासिर साहब ने फरमाया, तो उसी वक्त शकील भाई ने कहा देखें स्कूलों को प्राइवेटाइज कर देना चाहिए, यूं हो जाना चाहिए। तो मैं जो सुनता हूँ ओवरसीज पाकिस्तानीज़ को जहाँ भी मिलते हैं, वो हम कभी बिलियर्ड खेल रहे हों, कभी साइड पे बैठे हुए हों, कभी हर वक्त एक डेटा जो है ओवरसीज पाकिस्तानीज़ का फिक्रमंद, घबराया हुआ, टेंशन में वो डेटा आ रहा होता है। और चूंकि मैं R&D का आदमी हूं, तो डेटा कंसीव करने के बाद उसका हल क्या निकल सकता है कि आप बहुत परेशान हैं, इंतहाई परेशान हैं, कुछ ना कुछ करना चाहते हैं, लेकिन आप सही तरह पाकिस्तान से कनेक्ट नहीं है। अच्छा, अगर कनेक्ट हो तो इसके सोल्यूशन के साथ आप आए, आप परेशानी के साथ आ रहे हैं। तो मैंने उस वक्त भी आरिफ भाई को कनेक्ट किया, अभी थोड़ी देर पहले शकील भाई को कनेक्ट किया कि गुजारिशात ये हैं कि पाकिस्तान के सिस्टम को सबसे पहले अपनी सॉफ्टवेयर, अपने आईसी को अपग्रेड कर लें। इस वक्त की जो आईसी है, इस वक्त का जो सॉफ्टवेयर है, वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर है। अब अगर आप इसको बहुत जल्दी से कनेक्ट कर लेते हैं तो आपके लिए आसानियां बहुत आसान हो सकती हैं, अदरवाइज ये परेशानियां, ये आसानियां इसके बीच के अंदर ही रहेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पिछले 17 सालों से इक़्तिदार के अंदर है सिंध में। अब कराची का क्यों ये हाल है, सड़कों का क्यों ये हाल है, स्कूलों से बच्चे क्यों बाहर हैं, बल्दियाती निज़ाम क्यों खराब है, टैंकर में पानी क्यों है, ब्यूरोक्रेसी में करप्शन क्यों है, पुलिस इतनी करप्ट क्यों है। 17 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यहाँ पर है और गेट नंबर 6 से इक़्तिदार में आएगी। तो अपने सॉफ्टवेयर को अगर अपग्रेड करेंगे तो बहुत आसान होगा चीजों को समझना। चूंकि मैं समझता हूं कि ओवरसीज पाकिस्तान इसके पास फिक्र के साथ साथ सोल्यूशन है, तो सोल्यूशन को उस प्रॉब्लम से कनेक्ट करने में आसानी होगी। पाकिस्तानी जो वहां पर है वो सोल्यूशन नहीं है, फंसे में और धसे में। तो आप जो लोग हैं वो पाकिस्तान के क्रीम हैं, पाकिस्तान के एम्बेसडर्स हैं, आपके पास सोल्यूशन है। आपने अपना सॉफ्टवेयर अपग्रेड करके उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन के साथ कनेक्ट करना है। तो मैं जो इस फिक्र है उसको जो है वो तवानाई और एनर्जी के तौर पर इस्तेमाल करते हुए उसको कनेक्ट करने की कोशिश कई अरसे से, कई सालों से कर रहा हूँ। मैं पॉजिटिविटी वाली साइड पे खड़ा होता हूँ। मेरे नज़दीक जो इस वक्त पाकिस्तान की सबसे खूबसूरत, सबसे बेहतरीन और सबसे उम्दा बात है वो ये है कि पाकिस्तान इस वक्त अपने वजूद के, अपने क्रिएशन के बेस्ट दौर से गुजर रहा है। इससे बेहतर दौर से पाकिस्तान गुजरा नहीं है। अब इसके दलाइल क्या हैं? दुनिया में कभी भी तरक्की होती है, दुनिया बड़ी तब्दीली आती है, कोई चीज तब्दील होती है उससे पहले वहां पे शऊर और फिक्र आता है। पाकिस्तानियों के पास जो पाकिस्तान में है शऊर और फिक्र, और ओवरसीज पाकिस्तानी में शऊर और फिक्र वो अपने हाई पर है, फुल हाइट के ऊपर है। इस वक्त हम पाकिस्तानियों को ये पता है कि हमारी जुडिशरी किस लेवल पर है। हम पाकिस्तानियों को पता है कि हमारी ब्यूरोक्रेसी रियासती स्टेट ब्यूरोक्रेसी है या हमारी ब्यूरोक्रेसी पॉलिटिकल ब्यूरोक्रेसी है। यहां पर जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है, कोई एक प्रेसिडेंट आए, कोई गवर्नर आए, कोई आए जाए, आपको यहां पे पासपोर्ट लेने के लिए किसी से फोन करवाने की जरूरत नहीं है, आपको एम्बेसीज के कॉन्सुलेट के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं है, आपको किसी आर्मी वाले को, किसी सहाफी को, किसी पॉलिटिशियन को कहने की जरूरत नहीं है, आपको कोई रेफरल ढूंढने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे सिंपल मामला स्टेट ब्यूरोक्रेसी का है। पाकिस्तान का प्रॉब्लम स्टेट ब्यूरोक्रेसी नहीं, पॉलिटिकल ब्यूरोक्रेसी। पीपल्स पार्टी के ब्यूरोक्रेट्स हैं, नून लीग के ब्यूरोक्रेट्स हैं और सियासी जमातों के ब्यूरोक्रेट्स हैं। तो पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी के बारे में पाकिस्तानियों को पता है। पॉलिटिकल पार्टीज के पास लीडरशिप नहीं है, बड़ा खतरनाक क्राइसिस है पाकिस्तान में। आप आज बैठे हम 2025 में, आप 2030 के अंदर मुझे लीडरशिप कैलकुलेट करके बताएं। जनरल साहब 10 साल रहते हैं या उससे कम रहते हैं, उससे ज्यादा रहते हैं, लेकिन पॉलिटिकल ढांचा फिर भी जरूरत है। तो पॉलिटिकल ढांचा पाकिस्तान के पास कौन है, कौन आप पार्टीज के अंदर पॉलिटिकल इतना खतरनाक पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल क्राइसिस है कि आपके पास प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट ही नहीं है। आप सीएम तो भर्ती कर सकते हैं किसी को भी, आप गवर्नर पे किसी को भी बैठा सकते हैं, आपको 3-4 ओहदों के लिए जो लोग चाहिए आपकी पॉलिटिकल पार्टीज के पास लोग नहीं है, आपके पास अच्छे प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट नहीं है, आपकी पॉलिटिकल पार्टीज के पास फॉरेन मिनिस्टर के अच्छे कैंडिडेट्स नहीं है। आप एक खतरनाक क्राइसिस के अंदर खड़े लीडरशिप के हिसाब से, क्योंकि आपके सियासी सेटअप मॉरिसी सिस्टम चलता है। तो आपके पास
بہت مشکل سے ایک دو رہتے ہیں, ملتے ہیں لیڈرز. آپ بلاول بھٹو زرداری کی طرف چلے جائیں گے, آپ مریم نواز کی طرف چلے جائیں گے, آپ کو فضل الرحمان صاحب کی جو اس وقت ان کے صاحبزادے ہیں اس کے اندر کوالٹیز کا آپ کا اندازہ ہو جائے گا. آپ کو باقی سیاسی جماعتوں کے اندر بھی اندازہ ہو جائے گا کیا ہے. تو آپ کو سب سے پہلے اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے, جو سیاسی قربانیاں دینے والی جماعتیں ان میں سے ہم ٹاپ لیڈرشپ کو چنیں یا لیں. تو پاکستان میں تو لیبر یونین نہیں ہے جو لیڈرز پروڈیوس کر رہی ہو, پاکستان میں تو اسٹوڈنٹ یونینز نہیں ہے جو لیڈرز پروڈیوس کر رہے ہو. پاکستان کے اندر ایک خطرناک قسم کا کرائسس ہے. تو وہ جشن سینہ چوڑا کرنے کے بعد کی جو پریشانی ہے, وہ پریشانی یہ ہے کہ نہ بیوروکریسی پاکستان کے پاس اسٹیٹ کی ہے, نہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کے اندر وہ دم ہے, نہ پاکستان کی. یہ بڑی خطرناک قسم کے اہداف ہیں, اور یہ سارے مسائل کا حل اگر ہم دیکھتے ہیں یا ہم سوچتے ہیں تو پھر میں کہتا ہوں کہ ہمیں بجائے اس کے کہ انرجی ضائع کریں کہ اس پارٹی کو اقتدار کو یا اس پارٹی کو اقتدار کو یا اس کو اقتدار کو, ہم اپنا سافٹ ویئر اپڈیٹ کریں اور ہم بولیں کہ سر فیلڈ مارشل صاحب یہ پاکستانی قوم کے مسائل ہیں, یہ چیزیں ہیں, یہ سندھ کی چیزیں ہیں, یہ کراچی کی چیزیں ہیں, یہ پنجاب کی ہیں, یہ بلوچستان کی اور یہ کے پی کی ہیں. تو آپ اپنے آپ کو, ہم اپنی اس فکر, اس ایگو, اس غصے, اس نفرت اور اس بہت سارے ایسے جو پہلو ہیں جس کے اندر الجھے ہیں, اس سے نکل کے اس سائڈ کے اوپر آ کر کھڑے ہو جائیں. تو ہمارے مسائل لسٹنگ کے حساب سے بہت سارے ایڈریس کرنے کے حساب سے بہت آسان ہو جائیں گے, کیونکہ ویسے بھی فوج ہی کر رہی ہے سب کچھ. ویسے بھی ساری چیزیں پولیٹیکلی پارلیمنٹ کے اندر, جوڈیشری کے اندر. تو میری گزارش کہ پاکستانیوں کو جو فکر مند, بہت زیادہ فکر مند پاکستانی, ان تمام پاکستانیوں کو اپنے جو پرابلمز ہیں ان کو کنیکٹ کرنے کے لیے صحیح ڈائریکشن کی طرف موو کرنے کی ضرورت ہے. اور اس وقت جو ڈائریکشن ساری ہے اوورسیز پاکستانیوں کی, وہ اوورسیز پاکستانیوں کا کوئی حل اگر نکلے گا تو آپ کسی سیاسی جماعت کی طرف دیکھیں گے تو آپ کو بہت لمبا روٹ نظر آئے گا, اور اس روٹ کے اندر پتہ نہیں ہماری عمریں کہاں سے کہاں تک چلی جائیں گی. تو اس وقت 21 سینچری کے اندر جہاں اے آئی کا دور ہے, جہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ایک ایگزیکٹو آرڈر جاری کیا اور وہ کہتے ہیں کہ اس وقت $30 ٹریلین کا اے آئی کی ڈیٹا مائگریشن کا کام دنیا کے اندر ہے, $30 ٹریلین کا. اور اس میں کوئی بھی قوم, کوئی بھی یوتھ, کسی بھی نسل کی, کسی بھی اس کی پارٹیسپیٹ کر کے اپنے آپ کو, اپنے معاشی صورتحال کو تبدیل کر سکتی ہے. تو یہ وہ اپارچونیٹی ہے جس کے اندر اوورسیز پاکستانیز کو کنیکٹ کر سکتے ہیں. میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ جب اپنے رشتہ داروں کو پاکستان میں تحفے تحائف بھیجتے ہیں, انہیں کپڑے بھیجتے ہیں, پرفیوم بھیجتے ہیں, میک اپ کا سامان بھیجتے ہیں, اس طرح کی چیزیں بھیجتے ہیں نا یوزلی, یہ بھیجنا بند کرنا. آپ پاکستانی اس کو کنیکٹ کریں آئی ٹی اے آئی ایجوکیشن کے ساتھ. آپ انہیں لیپ ٹاپ بھیجیں, آپ انہیں یہاں کے جو کورسز ہیں ان کے ساتھ کنیکٹ کریں, آپ ان کی زندگیوں میں تبدیلی لے کر آئیں, ان چیزوں میں تبدیلی لے کر آئیں جن سے وہ تمام چیزیں یہ خریدنے کے قابل خود ہو جائیں. کیونکہ تمام چیزیں جو یہاں سے بھیج رہے ہیں وہ تمام چیزیں وہاں ملتی ہیں. میں اب آپ کو چھوٹا سا ایک پروگرام کا حوالہ دیتے ہوئے اپنی بات ختم کرتا ہوں. جہاں ایگزیکٹو آرڈر کی بات کی, $13 ٹریلین کا کام ہے اے آئی سمیت ان بہت ساری ٹیکنالوجیز کے اندر جو امریکن کہہ رہے ہیں, اور پاکستان کے اندر یہ پروگرام چل بھی رہے ہیں, ان کو اگر آپ اور سپورٹ کریں گے, جیسے فہیم صاحب کراچی یونیورسٹی کے اندر سپورٹ کر رہے ہیں, آپ جیسے ادارے PHGH جیسے ادارے اس کو سپورٹ کرنا شروع کریں گے, ان نیڈی اسٹوڈنٹس کو لیپ ٹاپس اور چیزیں پرووائڈ کرنے کے اس میں, تو یہ جو $30 ٹریلین اس میں پاکستان کا شیئر بڑھے گا. تو پاکستان میں ایک پروگرام چل رہا ہے, اس کا نام ہے PIAIC, پریزیڈنشل انیشیٹو فار آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ کمپیوٹنگ. اس میں تقریباً 2.25 لاکھ بچے پچھلے 4 سالوں کے اندر ان کورسز کے ساتھ کنیکٹ ہوئے ہیں, جس کی وجہ سے پاکستان کی جو آئی ٹی ایکسپورٹ ہے یا سروسز کے اندر پاکستان کا شیئر ہے وہ 90 ملین سے اٹھ کے $4 بلین کے قریب پہنچا ہے. تو یہ جو سیاسی الجھنے ہیں اس سے نکل کر ایڈمنسٹریٹو اور پروڈکٹیو رول اوورسیز پاکستانیز کا کیا ہونا چاہیے, اس پہ میں وہ تجاویز آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ آپ اپنے جو ایسڈ ہیں وہ میک اپ میں, پرفیوم میں, کپڑوں میں دیں, کم کر دیں, اور اس سائڈ پہ کنیکٹ کریں جس سے پاکستان کی فیملیز کے اندر ریونیو اور چیزیں آئیں. جب پیسہ پاکستان کے مڈل کلاس کو, لوور مڈل کلاس کی فیملیز کو ملنا شروع ہوگا, تب یہ فکر جو ہے وہ آپ کی پولیٹیکل فکر, اس کو توانائی ملے گی. بھوکے پیٹ آپ سیاسی طور پر
نہ پی ٹی آئی کا ساتھ دے سکتے ہیں، نہ جماعت اسلامی کا دے سکتے ہیں، نہ ایم کیو کا دے سکتے ہیں، نہ نون لیگ کا دے سکتے ہیں، اور جو اقتدار کے اندر لوگ پہلے سے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے تو خلاف آپ کوئی احتجاج کر ہی نہیں سکتے. تو میں اپنی بات یہاں ختم کرتے ہوئے چھوٹی سی ایک بات کی اور گزارش کرتا ہوں کہ یہ بہت اچھا بہت بڑا ادارہ ہے PAGH. کہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیز کا پاکستان سے باہر سب سے بڑا ادارہ یہ ہے، اور یہاں کی تقاریب بہت منفرد اور بہت جامع ہوتی ہیں. تو اس ادارے کو مضبوط کرنے کے لیے اس کے کچھ پرنسپلز ہوں گے، بالکل ناصر صاحب نے اور عامر صاحب نے بنائے ہوں گے. کچھ پرنسپلز آپ لوگ بھی گائیڈ کریں کہ جو ہم ڈیوائڈ اینڈ رول کے اوپر مختلف خیالات کا اظہار کرتے ہیں. پاکستان کا جب معاملہ ہے تو سب ہم ایک آواز کے طور پر PAGH کے پلیٹ فارم سے اپنی آواز کو جاری کریں، اس کو بھیجیں. خاص طور پر جو پاکستان کے تقریباً 17 ڈیز 365 ڈیز کے اندر 17 دن ایسے ہوتے ہیں جب تمام پاکستانیوں کی ایک آواز ہونی چاہیے، جس میں سے 23 مارچ بھی ہے، 14 اگست بھی ہے، 6 ستمبر بھی ہے. اس طرح کے 17 پاکستان کے ڈیز ہیں. میں چاہتا ہوں کہ یہ گزارش میں عامر صاحب سے، سراج ناصر صاحب سے اور اوورسیز پاکستانی سے کروں کہ اس PGH کے پلیٹ فارم سے آپ پاکستان کا کانٹینٹ کریٹ کریں اور وہ کانٹینٹ کنیکٹڈ ہو. اس وقت جو پاکستان کی آج اچھائی ہے اور جتنے بھی جو کانٹینٹ ہے اس میں غلبہ انڈین تیزی سے آ رہا ہے، تو وہ کانٹینٹ کا کریٹ ہوگا. تو یہ PGH کا جو اتنا بڑا پلیٹ فارم ہے جہاں جنا ہال کے اندر یہ تقریب ہو رہی ہے، وہاں اس طرح کا کانٹینٹ کریٹ کر کے آپ پاکستان کے اس نیریٹو کو، پاکستان کے اس بیانیے کو بہت تیزی سے آگے بڑھانے میں اپنا رول پلے کر سکتے ہیں. میں آپ تمام لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. That resonated with the audience on multiple levels. In a bold and symbolic statement, he declared, Pakistan needs a software update, and that software is Field Marshal General Syed Asim Munir. This powerful metaphor became the defining theme of the evening. Khan argued that in order for Pakistan to move forward, there must be a strategic, values-based recalibrations of its institutions, and Field Marshal General Syed Asim Munir represent that shift. According to Khan, the Field Marshal's leadership style. Viewers reflect discipline, national integrity, and a commitment to restoring the balance between democratic institutions, public accountability, and national security. Khan analysts spark intense engagement from the audience, who were encouraged to think beyond traditional narratives. His commentary did not shy away from difficult truth. He openly discussed the evolving role of Pakistan military in politics and governance, and challenged the diaspora to play a more constructive role in national discourse. Now, the question and answer session further elevated the evening. Attendees posed candid, thoughtful questions, and Faisal Aziz Khan responded with unflinching clarities, nuance, and intellectual depth. The atmosphere became a dynamic forum of ideas where skepticism, hope, and patriotism. ایک چیز میں نے نوٹ کی جو کہ آئی تھنک از اے پازیٹیو چینج. میں کہہ رہا ہوں ایک چیز جو میں نے نوٹ کی ہے وہ پازیٹیو چینج ہے، اور پازیٹیو چینج میں نے یہ نوٹ کیا کہ اس جو آپ اس کو اسمال وار کر لیں، چھوٹی جنگ کر لیں، یہ جو بھی سچویشن ہوئی تھی بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا، اس میں جو ہمارا کیا کہنا چاہیے بیانیہ تھا، جو بھی ہماری کمیونیکیشن ہو رہی تھی پبلک اناؤنسمنٹ سے، جو بھی سوشل میڈیا پہ براڈ کاسٹ ہو رہی تھی، آئی تھنک دیٹ واز ویری مچ امپرووڈ. اٹ واز مور ڈپلومیٹک، اٹ واز مور فارورڈ تھنکنگ. اینڈ ایک اور چیز جو مجھے نظر آئی وہ یہ تھی کہ جب US نے انٹروین کیا اور مطلب جنگ بند ہوئی، تو we were ahead in terms of congratulating the US government for their intervention, which I think was a very positive move compared to what India did. تو یہ چیز جو تھی I think بہت positive ہے. I think اس چیز کو ہمیں اس کو بالکل ہمیں اسی راہ پہ چلنا چاہیے، کیونکہ we have to understand how to be very very diplomatic on the world stage. Thank you. میرا ندیم شیخ ہے. جی جس طرح آپ ذہن سازی کی بات کر رہے ہیں اور اچھی بات ہے، سب سے بڑی وقت کی ضرورت یہ ہے. ایک میں بات بتانا چاہوں گا، ایک بار بجیا نے کہا تھا، فاطمہ بجیا نے، کہ ہم ماؤں نے ڈاکٹر انجینئر کو بنانا شروع کر دیا، ہم نے سیاستدان بنانا بند کر دیا، مطلب گھروں سے نکلتے ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ انسٹیٹیوشن ہے جو یونیورسٹیز اور کالجز میں اسٹوڈنٹ آرگنائزیشنز ہیں،
اور دوسری جو آپ نے بتایا, اور تیسری بات یہ ہے کہ ہم پاکستان کی عوام اور یہ سوچنے لگے ہیں کہ ہماری عوام کو جو ہے ماڈیفائڈ چیز چاہیے. ٹھیک ہے, سپوز یہ عمران خان ہے, یہ بلاول ہے, یا یہ ہے, ہم انہیں میں سے چنتے ہیں. اس کا تجربہ انڈیا نے کیا ہے جو ناکام رہا. ہر جو بڑا اداکار تھا, آپ دیکھیں نام گنتے گنتے تھک جائیں گے, ختم نہیں ہوں گے, اب صرف 2 رہ گئے, تو وہ ناکام ہو گیا. تیسری چیز یہ کہ ذہن سازی میں یہ چیز بھی ہمیں دیکھنی ہے, جب تک ہم اپنے اندر سے یہ چیز پیدا نہ کریں گے, اپنے اندر سے لوگوں کو نہیں نکالیں گے, ان کی ذہن سازی یہ بنائیں گے کہ ہم کیا تک کیا کچھ کر سکتے ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ اپنے اپنے لوگوں کو چیزیں بھیجنا بند کر دیں. میں بھی یہ کہتا ہوں, قرآن کی آیت ہے سورہ بقرہ کی 186 آیت ہے, اور منہ پھوڑ پھوڑ کے ماننے والوں کو اور ٹانگوں سے لپٹنے والوں کو مت دیکھو, بنسبت ان کے جو راستے میں رکے بیٹھے ہیں, چہرے سے غنی لگتے ہیں, قیافے سے انداز لا کے مدد کرو. ہم اپنے اپنے ارد گرد بچوں کے لیے, اس وقت IT کا دور ہے, ہم یہاں سے کرتے بھی رہتے ہیں, کوئی بھانجے کو بھتیجے کو صرف ان کو انفارمیشن دیں, تو پھر ہم جو ہے اس پر جو مقابلہ یا PHH کے اسے پلیٹ فارم سے کرتے ہیں. نہیں, میں پرسنلی کہہ رہا ہوں, سب سے کہہ رہا ہوں کہ عامر صاحب کو دینا, عامر صاحب کو دینا, پلیٹ فارم کی ضرورت ہے, لیکن میں یہ کہتا ہوں ہم لوگ دیکھیں اس وقت کیا ہوتا ہے پاکستان میں. دیکھیں جب انسٹیٹیوشن سب کچھ لے کے چلے جاتے ہیں تو اطراف میں پھیلنا بند ہو جاتی ہے. سپوز میں ہوں, محلے کا بچہ ہے, خاندان کا بچہ ہے, ہم کم سے کم چڑیا کی طرح جو ایک ایک قطرہ پانی کا لے کے جاتی ہے وہ کریں. تو یہ ساری چیزیں تو انشاءاللہ آپ یہ سوچ ہے. اور ایک چیز کہنا چاہوں گا, بچپن سے سنتا چلا آیا ہوں, میری دادی کہتی تھی ایوب کا ماشاء اللہ اچھا تھا, جتنے بھی ماشاء اللہ اچھا ہے اس میں سکون بھی رہا, اور قوم نے کوئی بھی قوم ڈینائی نہیں کرے گی. ماشاء اللہ کے دور میں لا اینڈ آرڈر صحیح تھے, گورننس سسٹم صحیح تھا. تو آپ کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ آ جائے. نہیں ماشاء اللہ نہیں ہے, جو آپ نے کہا جو سمجھ سکتا ہے. دیکھیں 30 ملین کی جو ریلی نکالی گئی تھی نا, تو جو شخص لا اینڈ آرڈر ہے اسی کو آنا چاہیے. سوال ہے مائک میں ایک سوال کرے بھائی, ٹرمپ نے کیسے یار میرا سوال ہے سوال کا جواب بھائی, میں نہیں میں دیتا ہوں ان کو. یہ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی ایک آرمی چیف ہے آصف منیر صاحب, ٹرمپ سے کیوں انہوں نے میٹنگ کی, یا ٹرمپ نے ان سے کیوں میٹنگ کی؟ کیا کہہ رہے ہیں اچھا سیریس نوٹ پہ کیا میرا سوال, عامر میں سوال کر جو ایک چیز تو بالکل طے ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی سیاسی اس وقت قیادت جو ہے وہ اس اسٹیچر کی نہیں ہے جس اسٹیچر کا بیانیہ پاکستان کو چاہیے تھا. بالکل صحیح. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ جو جنگ میں کامیابی تھی, جو فیصلے تھے اس جنگ کے دوران, جو کال کہا جاتا ہے کہ پاکستانی لیڈرشپ نے اٹینڈ کی, اور جس طرح سے اس کو وہ بھی ایک انٹرنیشنلی جو پیرامیٹرز تھے اس کے برابر تھی. تو وہ وہاں پہ مودی جیسی سیاست نہیں تھی, یہاں پہ پاکستان نے وہ کر دکھایا تھا. اور اس وقت کی جنگ تو مانیٹر کے اوپر دیکھی جا سکتی ہے کہ کیا کیا ہوا ہے. تو پاکستان نے وہ طیارے, پاکستان نے 22 طیارے جو ہے ٹارگٹ پہ رکھے تھے, صرف 6 طیارے اور ایک ڈرون گرایا. پاکستان 20 سے زیادہ طیارے گرا سکتا ہے. تیسرا امپورٹنٹ معاملہ یہ تھا کہ اگر آپ نے ملنا ہی, امریکہ کو ملنا ہی ان لوگوں سے جو ڈیسیژن میکرز ہیں, تو وہ کس سے ملیں؟ شہباز شریف سے ملیں, وہ پرچی لے کے بیٹھ جائیں گے. زرداری صاحب سے ملیں. نہیں میں تو سمپل سی بات کر رہا ہوں امریکن مائنڈ سیٹ سے. نہیں میں تو امریکن مائنڈ سیٹ سے بات کر رہا ہوں کہ اگر جس سے ملنا ہے اور فیصلہ کروانا ہے, اور کوئی بھی فرض کریں کہ کوئی چائنا کے ویپن سے آپ نے انڈیا کو گرا دیا, تو ہمارا بھی تو آپ کے ساتھ ایک رشتہ تعلق تھا نا, محبت کا. تو وہ راستہ دوبارہ سے کنٹینیو کرنے کے لیے کس سے بات کریں؟ میاں صاحب سے, یا بات کریں زرداری صاحب سے, یا آپ کے خواجہ آصف صاحب سے, یا آپ کے اسحاق ڈار صاحب سے. یہ 4 لوگ ہیں, ان سے ہو جائے گا مسئلہ. اس لیے پاکستان کو اس وقت 2 چیزیں کرنی پڑی, اور ملاقات کا جب سلسلہ شروع ہوا تو جو میری اطلاعات ہیں اس میں پاکستان کے ISI چیف کو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بنایا گیا. یہ تب سے ملاقات کا سلسلہ جاری ہے, پلاننگ جاری ہے. اس کے بعد پاکستان نے جو ہے وہ چونکہ کامیابی اس سطح کی تھی اور دنیا نے ریکگنائز کی تھی, پہلے دنیا کو جنگوں کی جیتنے اور ہارنے کی کئی مہینوں بعد معلوم ہوتا تھا. یہ وہ پہلی جنگ تھی پاکستان کی, شارٹ ٹرم ہی کہہ لیں, ایک ویک کی کہہ لیں, لیکن دنیا کو پل پل کا پتا تھا کہ پاکستانی پائلٹس نے کس طرح شہادت کے پیپرز پہ سائن کر انڈیا میں گھس کر انڈیا کو
یہ دنیا نے دیکھی, یہ بہادری دنیا نے نہیں دیکھی تھی. اس لیے اس کے پیچھے جو لیڈر ہے اس کا اپلفٹ ہونا, ان کا پروموشن ہونا وہ بہت ضروری تھا. اور وہ فیلڈ مارشل ابو ہیں تمام سسٹم سے, تاحیات ہیں, تو وہ لیگلی اب ہو گئے اور وار کی سینیریو میں بھی آ گئے اور پاورفل ترین آدمی ہیں. جب امریکہ کے پریزیڈنٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل فیلڈ مارشل عاصم منیر پاکستان کے پاورفل ترین آدمی ہیں, ان سے ملنا چاہیے, 45 منٹ کا لنچ کرنا چاہیے, اور وہ ڈیبیٹ بڑھتے بڑھتے 2 گھنٹے 10 منٹ تک گئی, اور بس اس ذہانت کے اس فیصلے کے بعد تو یہی دلائل ہے جس کے اوپر یہ سب کچھ ہوا. تو اوورسیز پاکستانیز کو بھی سوچنا چاہیے کہ پاورفل ترین آدمی پاکستان کا کون ہے اور ان کی ڈاکٹرائن کیا ہے اور وہ کس سمت میں چل رہے ہیں, تو کہیں ہم اس ڈائریکشن پہ ہیں یا نہیں ہے. تو میرے حساب سے وہ پہلے سے ہی اب ہوئے. اور فیلڈ مارشل جو ہے اس وقت دنیا کے اندر 2 لوگ ہیں, 2 اس وقت دنیا کے اندر فیلڈ مارشل ایگزسٹ کر رہے ہیں. ایک جو عاصم منیر اور ایک افریقہ کے ایک لیڈر ہے, ان کا نام بہت ہی پروناؤنس نہیں ہوتا مجھ سے, لیکن وہ آپ دیکھا ہوگا ان کی وردی پر انہوں نے اپنے پچھلے جو صاحبزادے کو جو جنرل بنایا, سب سے کم جنرل ان کا صاحبزادہ ہے. تو یہ لیگل ایک وے تھا جس کے اندر اب آ گئے ہیں. اب ایک اور سوال تھا کہ وہ کب تک رہیں گے, یا 10 سال, شکیل بھائی کہہ گیا کہ 10 سال رہیں گے. تو آپ کو یاد ہوگا, میں آپ کو لے چلتا ہوں کچھ 17 مہینے یا 16 مہینے پہلے پاکستان نے اپنی قومی اسمبلی کے اندر ایک قانون سازی کی جو 26ویں ترمیم کہلاتی ہے, اور اس 26ویں ترمیم کے اندر پاکستان نے اپنے آئینی ڈھانچے کو دوبارہ سے صحیح یا غلط کر لیا. اب وہ پاکستان کا آئین کا حصہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے اپنے آرمی ایکٹ کے اندر بھی ترامیم کی ہیں. ان دونوں ترامیم کے بعد اب آئندہ کے لیے آرمی چیف کی سلیکشن کے لیے بہت زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ 4 نام بھیجیں پرائم منسٹر صاحب کو, اور اب بہت ساری چیزیں سیٹلڈ ہیں, بہت ساری چیزیں پاکستان میں اسموتھ ہیں. تو فیلڈ مارشل تو ویسے بھی تاحیات ہوتے ہیں. فیلڈ مارشل کا یہ رتبہ یہ ان کی زندگی کے آخری سانس تک ان کے ساتھ رہے گا. وہ آرمی چیف کا عہدہ چھوڑ سکتے ہیں اور اسے کنٹینیو بھی کر سکتے ہیں. تو اس دونوں صورتحال کے اندر جو پاکستان ایک سیکیورٹی اسٹیٹ ہے, پاکستان کو ڈیموکریٹک اسٹیٹ یا جمہوری اس طاقت کے طور پر دیکھنا, اس طرح سے سوچنا خدارہ بند کریں, کیونکہ اس میں ہماری اور ہماری نسلوں کا وقت ضائع ہو رہا ہے. ہم کوئی ایسا بیچ کا راستہ لیتے ہیں جو فار ایسٹ کے بہت سارے کنٹریز نے لیا ہے, کہ فوج اور پولیٹیکل پارٹیز کیسے ساتھ چلتی ہیں, کس کی یوٹیلائزیشن پروڈکٹیوٹی زیادہ بہتر ہے, کون زیادہ ڈیلیور تیزی سے کرتا ہے, کہاں نظم و ضبط بہتر ہے, اور کون. تو اس فارمولے پر آئیں گے. آپ کسی بھی ملٹی نیشنل کمپنی میں کام کریں, سبھی لوگ تقریباً یہاں جاب کرتے ہیں. اگر ہم سیاسی طور پر ریفرل طور پہ وہاں پہ جاب کرنا شروع کریں تو وہ ہمیں باہر نکال دیں گے. ہم پروڈکٹیوٹی اور یوٹیلائزیشن کے فارمولے پہ یہاں پہ کام کرتے ہیں, تبھی ہم یہاں پہ رہ پاتے ہیں, تبھی ہم ترقی کرتے ہیں. یہی فارمولہ ہمیں پاکستان میں بھی لے جانا پڑے گا, اور ہمیں اپنے ذہن سے نکالنا پڑے گا کہ یہ جو پاکستان بنا اور پاکستان سیکیورٹی اسٹیٹ ہے وہ کیوں ہے, اس کا ہمسائے ممالک سے کس طرح کے تعلقات ہیں, اور وہ اس وقت اس اسٹیچر پر ہے. اس کو ہمیں مان لینا چاہیے, صحیح یا غلط, پارلیمنٹ میں کیا ہو رہا ہے, باہر کیا ہو رہا ہے. میں بار بار کہتا ہوں, جتنے پارلیمنٹ کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یا سیاسی جماعتیں بیٹھی ہوئی پاکستان کے بننے کے بعد سے لے کے وہ GHQ کے گیٹ نمبر 4 سے یا گیٹ نمبر 6 سے نکلنے کے بعد اختیار میں آتی ہیں, تو پاکستان کے سسٹم کو سمجھ کے پاکستان کے بارے میں بات کریں. غصے میں, الجھ کر, تکلیف میں, کسی لیڈر کی محبت میں. آج ڈالر 282 روپے کا ہے. آپ جب یہاں پہ آئے تھے ڈالر 140 کا ہوگا, 90 کا ہوگا, 16 کا ہوگا. آج جو کرنسی ریٹ ہے اس کی بات کریں. 5 کا تھا جب میں آیا. آپ 5 روپے ڈالر کی بات کریں گے, اس وقت کوئی نہیں سنے گا وہ بات. اس وقت آپ کو ڈیل کرنی ہے, اپنی فیملی کو پیسے بھیجنے ہیں, آپ کو 282 روپے انٹر بینک میں دینے پڑیں گے, اور 300 روپے شاید آپ کو مارکیٹ میں دینے پڑیں گے. تو آج کی آواز جو ڈالر کا ریٹ ہے وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر ہے. تو آپ کو یہاں کی بات مانی, اگر آپ نہیں مانتے, نہیں سمجھتے, آپ کا 5 روپے کا ڈالر نہیں چلے گا, آپ کا 90 روپے کا ڈالر نہیں چلے گا, آپ کو آج کی بات ماننی پڑے گی. فیصل عزیز خان صاحب اگر اجازت دیں میں سر ہلو, آواز آ رہی؟ جی آ رہی ہے. اچھا جی, دیکھیں آپ کی ہم تمام باتوں کو مانتے ہیں. اوکے, ہم آپ کی تمام باتوں کو, آواز آ رہی؟ ہم آپ کی تمام باتوں کو مانتے ہیں. جنرل عاصم منیر یا فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو آپ 10 سال کے 20 سال دے دیں. صدر
तो मैं सिर्फ एक बात पूछूंगा कि अगर कोई आप लोगों के पास ऐसी गीदड़ सिंगी है जिससे, क्योंकि आई टोटली एग्री विद यू कि फ्रॉम द डे वन फौज इज़ द ओनली एस्टेब्लिश्ड ऑर्गेनाइजेशन, फौज इज़ द ओनली वन विच हैज़ अ गुड सिस्टम। अगर फौज कोई रूल करना है तो भाई रूल करें पूरे पाकिस्तान पे, पूरे पाकिस्तान के साथ इंसाफ करें। पहली चीज़, ऐसा ना हो कि सिंध की सड़कें टूटी हुई हैं, बलूचिस्तान में डेवलपमेंट नहीं है। पाकिस्तान सिर्फ पंजाब नहीं है, तो हमें सबसे पहले अपने सिस्टम को डेवलप करना, पहली चीज़। दूसरा सवाल आपसे ये था मुझे कि हमने बड़ा अच्छा काम किया माशाल्लाह, कि वी हैव डन अ गुड जॉब, कि हमने जंग जीती, इंडिया को हमने बहुत अच्छा काम किया। मोदी साहब ने पिछले 3 साल में 100 मुल्कों का दौरा किया और 100 कंट्रीज़, एक मुल्क भी उसके फेवर में आके नहीं खड़ा हुआ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वी एलिनेटेड इंडिया एंड वी आर बेसिकली अपना हमने लोहा मनवा दिया, हमने बता दिया लोगों को कि इंडिया हमारे साथ ज्यादती कर रहा है। दूसरी चीज़, सबसे ज़्यादा दहशत गर्दी का हम शिकार हैं, लेकिन हमारी गवर्नमेंट, हमारा मीडिया, पाकिस्तानी मीडिया, हम इस चीज़ पे प्रोपेगेंडे को नहीं कर पाते कि हम दहशत गर्दी का शिकार हैं। इंडिया स्टेज करता है कोई भी टेररिज्म, उसको हमारे नाम डाल देता है, जबकि हम 365 दिन दहशत गर्दी का शिकार रहते हैं, कभी बलूचिस्तान में, कभी सिंध में, कभी पंजाब में। तो हमें सबसे इम्पोर्टेंट जो काम है ना, हमारी एम्बेसी, हमारे चारों कॉन्सुलेट, दे डोंट वर्क ऑन इट। ये सिर्फ अपने अपने काम कर रहे होते हैं, इनके पास कोई भी इंफॉर्मेशन में दे हैव नो फॉरेन डिप्लोमेसी जिसमें ये इंडिया के खिलाफ बात करें। ये सिर्फ जाते हैं, फ़ोटो खिंचाते हैं, अल्लाह खैर सर। तो वी नीड टू बेसिकली स्टार्ट वर्किंग, टॉकिंग अगेंस्ट इंडिया। ना हमारे पास टाइम है, बिकॉज इंडिया इज़ एलिनेटेड, इंडिया को हमने बिल्कुल आइसोलेट कर दिया। तो इस वक्त हमारे पास बड़ा इंपॉर्टेंट रोल हमें अदा करना है कि हमारा मीडिया, पाकिस्तानी अमेरिकन मीडिया, वी नीड टू कम टुगेदर एंड वर्क ऑन दैट प्रोजेक्ट। दूसरी चीज़, सर कोई ऐसा काम करें कि हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो आप कह रहे हैं, दे आर मिल्किंग काउ, वी आर मिल्किंग काउ, राइट। हम बहुत कुछ करते हैं, लेकिन हमारे लिए वहाँ पर कोई फैसिलिटीज़ नहीं होती। हालांकि ओवरसीज़ पाकिस्तान फाउंडेशन बनी हुई है, लेकिन ओवरसीज़ पाकिस्तानी के लिए कोई काम नहीं होता। दैट्स ऑल, थैंक यू। चलिए, इसमें आपके कमेंट्स है, इसमें सवाल तो कोई नहीं है। सवाल सर वही था ना कि व्हाई वी आर नॉट डूइंग दीज थिंग्स। मैंने अपनी स्पीच में एक छोटी सी बात की थी, पीजीएच को सजेस्ट किया, आमिर साहब ने तशरीफ ले आए कि पाकिस्तान के 17 एक ऐसे डेज होते हैं जब हम कंटेंट क्रिएट करें। इस वक्त नेशनल कंटेंट प्लान की ज़रूरत है। हमें तकरीबन 60-70 हज़ार घंटे दुनिया को बताने में, दिखाने में लगाने हैं, जिसके अंदर हम बता सकें जो आप बात फरमा रहे हैं। और इसके लिए गवर्नमेंट या एम्बेसी या कॉन्सुलेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। ये एज अ पाकिस्तानी मेरी, आप सबकी जिम्मेदारी, जिसके पास फोन है, कि वो पाकिस्तान की पॉजिटिविटी, पाकिस्तान का खूबसूरत इमेज और पाकिस्तान की ये फतह, पाकिस्तान की कामयाबी अपनी जबान, अपने जज्बात से लेकर आए। तो ये वाला मामला है। और इसमें मेरा ख्याल है कि ये 60-70 हज़ार घंटे अगर आप डाल देंगे तो तब्दीली आ जाएगी। लेकिन सर गवर्नमेंट लेवल पे काम नहीं होगा ना, गवर्नमेंट लेवल पे भी काम होना चाहिए ना। एक बड़ा वेरी शॉर्ट आवाज आ रही है, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन। सर वी आर वेरी बिजी सेलिब्रेटिंग एवरीथिंग, माशाल्लाह, वेल डन। लेकिन आगे देखें, मुझे सिर्फ कंसर्न ये है, इंडस वाटर जो इक्विपमेंट की सिनेरियो में थी, जो हम पाकिस्तान चाइना पे डिपेंड कर रहा था, रशिया की तरफ जा रहा था, उसकी विंडो भी मुझे लगता है खुल गई है। वहां पे भी हमें कुछ ना कुछ इक्विपमेंट मिलेंगे। तीसरा, पाकिस्तान की उस साउथ एशिया के अंदर जो पाकिस्तान का रोल है, वो एक ठीक ठाक तरीके से एग्जिस्ट कर रहा है। पाकिस्तान अपलिफ्ट हुआ है और इंडिया को डाउन किया गया है। तो पाकिस्तान ने इंटरनेशनली, पाकिस्तान ने अपनी फोर्स और दिफा के मामले में, पाकिस्तान ने अपने कंटेंट और नैरेटिव के मामले में, पाकिस्तान ने इंडस वाटर ट्रीटी समेत कश्मीर, और इवन पाकिस्तान ने जो गजा के अंदर हो रहा है, ये नहीं हो सकता कि अब बात ना की हो, क्योंकि ये पाकिस्तान के उन जज्बात और पाकिस्तान के आइन और कायदे आजम की वो तमाम चीजें जिसके ऊपर लाजमी तौर पर बात हुई होगी। अब देखते हैं बात कब बाहर आती है। लॉबी का टाइम तो सर इसमें गुजर गया है, अब नई सेलिब्रेशन का टाइम है। अल्लाह करे कि इंडस वाटर ट्रीटी के ऊपर जो है वो
अपने गेम से जो है मोदी बाहर हो जाए और उसके बाद सिनेरियो. Intersected prominent businessman and Houston community's leader Shakil Khan also addressed the crowd with a heartfelt call to unity. We must rise above our differences and stand as one, he said. Our future depends on a unified Pakistani American voice that stays loyal to our homeland's values. उनको किसी की जरूरत नहीं है. शकील भाई दोबारा ये बात कहें आप प्लीज. भाई मैंने सुना है 10 साल के लिए उनको कोई एक्सटेंशन क्या लेने की जरूरत नहीं है किसी सियासी पार्टी से किसी से. अब उनका काम है कि इन सबको ऑल द बोर्ड लाके सबको सीधा करे और खुदा के लिए पाकिस्तान को एक कौम बनाए. पहले सब एक कौम थे, पहले भी पंजाबी पठान आज सभी होते थे, मगर ऐसा नहीं था कि जैसे अब हो गया है. और अगर ये और होता चला गया तो हम मुल्क एंड पे चले जाएंगे. तो हम लोग सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी मोस्टली हम आर्मी के साथ हैं और आर्मी को सपोर्ट करते हैं और दुआ करते हैं कि पाकिस्तान मजबूत हो और पाकिस्तान में खुशहाली आए और लोग खुलेआम अपना ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहुत लोग हैं जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं. नहीं चाहते, सिस्टम ख़राब है. आप सिस्टम सही कर दे, डाकू चोरों को लगाम दे दे, रिश्वत बंद कर दे. एक ऑफिसर अरबपति है, लोगों का हाल नहीं है, खाने का आटा नहीं है. ये सब चीज़ें हमें जनरल साहब को सोचना होगा. वो बैठे देख रहे हैं, हम लोगों को भी पता है, सब पाकिस्तानियों को पता है. मगर पाकिस्तानी बने, खुदा के लिए इस चक्कर से बाहर निकल आए कि हम ये वो है. फर्स्ट हम पाकिस्तानी हैं, बाद में कुछ और है. पाकिस्तान जिंदाबाद. Now, the success of this milestone event is credit to the exceptional leadership of PAGH President Siraj Narsi, with seamless coordinations by the General Secretary Amir Zadi. Their commitment ensured the event wasn't just another gathering, it was a statement of intent by a community ready to reconnect with Pakistan's future. और आज हम उसकी हिफाजत पे मामूर अफवाद को खराज तहसीन पेश करने के लिए यहाँ जमा है. तो मैं, क्योंकि हमारे दरमियान PAGH के सदर जनाब सिराज नासिर साहब मौजूद हैं, तो मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो चंद कलमात अदा करने के लिए तशरीफ़ लाएँ. जनाब सदर PAGH जनाब सिराज नासिर साहब. महमूद भाई, अब इनके बाद आलम जी. वालेकुम अस्सलाम. सबसे पहले तो मैं आमिर भाई का बहुत मशकूर हूँ ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करने के लिए. हम ज़िंदगी के जिस हिस्से में हैं, मुझे कम अज़ कम ऐसा महसूस होता है कि ज़िंदगी में पहली मर्तबा छाती चौड़ी करके पाकिस्तानी होने पे फ़ख्र महसूस होता है और प्राउडली अपने आप को दुनिया के किसी भी हिस्से में पाकिस्तान के तौर पर आप प्रेजेंट कर सकते हैं. क्योंकि हमारी कौम ने जो कारनामा अंजाम दिया है पिछले दिनों, ऑब्वियसली थैंक्स टू द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान. एक एक सिपाही, एक एक सेलर, एक एक एयरमैन, एक एक टेक्नीशियन, यू नेम इट, उन्होंने डट के मुकाबला किया और साबित किया कि पाकिस्तान की फ़ौज दुनिया की बेहतरीन फ़ौज. हमारे सर फ़ख्र से बुलंद हुए. अगर किसी के जहन में भी कोई खाम ख्याली दुनिया में है कि वो पाकिस्तान को आंखें दिखा सकते हैं, तो मेरा ख्याल है हमारी बहादुर फ़ौज ने हमेशा के लिए, आई होप, इस खाम ख्याली को ख़त्म कर दिया. तो मैं आप तमाम लोगों को, पाकिस्तानी कौम को इस बात पर मुबारकबाद पेश करता हूँ. लेकिन ये फ्रॉम माई पॉइंट ऑफ व्यू ये सिर्फ एक जुज़ है
पाकिस्तान की आज की कहानी का। हमें पता है कि हमारा मुल्क बेशुमार मसाइल में घिरा हुआ है, इकनॉमिक सर्कमस्टांसेस हमारे अच्छे नहीं हैं, पिछले चंद सालों से गो के बेहतरी आना शुरू हो गई है। जो हमारे सोशल डेमोग्राफिक स्टेटस हैं वो अच्छे नहीं हैं। हम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ अपने मुल्क के लिए क्या कर सकते हैं? ये बातें करना, फ़ख्र से सीना चौड़ा करना, ये सब अपनी जगह है, बट व्हाट कैन वी प्रैक्टिकली डू टू हेल्प आवर कंट्री फर्दर प्रॉस्पर? हमारा मुल्क इकनॉमिकली इतना मजबूत हो, मिलिटरीली तो है, प्रूव हो गया अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह, लेकिन इकनॉमिकली हमारा मुल्क इतना मजबूत हो कि हमारे अवाम खुशहाल हों और इकनॉमिकली भी हम दुनिया में एक अच्छा मकाम हासिल कर लें। तो हमें गौर करना चाहिए कि एज ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हम क्या रोल प्ले कर सकते हैं बातें करने के अलावा। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा मसला है वो तालीम है। पाकिस्तान में तकरीबन 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जा रहे। अल्लाह ताला ने हमें ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को बहुत नवाजा है, बहुत नवाजा है। जस्ट द फैक्ट कि हम अमेरिका में हैं, किसी भी माली इस्तिताअत की पोजीशन में हों, जस्ट द फैक्ट कि हम अमेरिका में हैं, ये अल्लाह ताला की करम नवाजी है, क्योंकि हम पाकिस्तान में बहुत तेरे लोगों से बेहतर हैं। हम हंसी खुशी 2 दोस्त या मियाँ बीवी जाके रेस्टोरेंट में एक दफ़ा का खाना खा लें तो $50-60 $100 खर्च हो जाते हैं। उतने पैसों में एक बच्चा पढ़ जाता है। सो मेरी आप लोगों से ये दरख्वास्त है कि while Pakistan has prevailed and it's a time of happiness and pride for all of us, we need to re-examine our role as overseas Pakistanis and see what we can do to help our country. And the best thing we can do is to help promote education in Pakistan. I'd like to specifically mention फ़हीम अख़ून साहब और उनका इदारा जामिया कराची अलुमनाई एसोसिएशन, जो कराची यूनिवर्सिटी की तरक्की के लिए बहुत शानदार काम कर रहा है, एंड इट्स एन एग्जाम्पल फॉर अस टू फॉलो। दूसरी अहम बात जो हमें ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को करनी चाहिए, ये जो वाक़यात हुए, जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ, इसमें सिर्फ हमारी मिलिटरीली हम प्रिवेल हम नहीं किए हैं। इंडस वाटर ट्रीटी और कश्मीर का मसला जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट ग्लोबल सतह पे लोगों की नोटिस में आ गया है, और हमें एज ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ उस सिलसिले में अपना रोल प्ले करना चाहिए कि हम अपने वी आर एज सिटीजन्स ऑफ दिस कंट्री, वी आर वोटर्स, और हमें अपने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव जो है यूएस हाउस के जो मेंबर्स हैं, सेनेटर्स हैं, एक कलेक्टिव कम्युनिटी के तौर पे हमें उन लोगों को इंगेज करना चाहिए। हमें सिर्फ उनके साथ तस्वीरें नहीं खिंचवानी चाहिए, बल्कि हर मुमकिन तरीके से हमें उनको आगाह करना चाहिए, हमें उनको इंगेज करना चाहिए, ताकि हम अपने इन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को एजुकेट कर सकें कि पाकिस्तान इंडस वाटर ट्रीटी की वजह से जो भी इंडिया के डिज़ाइंस हैं उसमें पाकिस्तान के लिए क्या क्या ख़तरात हैं, पाकिस्तान का पूरा मुस्तक़बिल जो है वो एट रिस्क है। और अगर हम इंडस वाटर ट्रीटी की बात करते हैं तो वो कश्मीर के मसले के बगैर वो बात हो नहीं सकती। वो इनडायरेक्टली इंडस वाटर ट्रीटी की बात करें तो कश्मीर इनडायरेक्टली आगे आ ही जाता है। हम उसको पोलिटिसाइज़ किए बगैर हम उसको ट्रीटी के हवाले से उसके ऊपर बात कर सकते हैं। ये एक अल्लाह का बहुत बड़ा करम हुआ है हम पर कि वट एवर इंडियाज़ एरोगेंस वॉज, लेकिन कम अज़ कम ये 2 बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज जो है वो हाईलाइट हुए हैं। सो फ्रॉम माई पॉइंट ऑफ व्यू ये चंद ऐसी एग्जाम्पल्स मैंने की जो हम प्रैक्टिकली यहाँ बैठ के कर सकते हैं, हमें करनी चाहिए। मैं खुद इसमें engaged हूँ। I'm in the process of communicating with our elected representatives, putting across my opinions and arguments कि
पाकिस्तान के जो इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से क्या क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं और क्या क्या रिस्क हैं, और हम सब लोगों को मिलकर इकट्ठे ये करना चाहिए. सो माई एडवाइस इज़, while this is a time to be happy about, but we must take concrete measures to help our country move forward on these important matters. And finally, I would say कि हमें united होना चाहिए as a community. Nothing is more important than Pakistan. Absolutely nothing is more important than Pakistan. पाकिस्तान है तो हम हैं. पाकिस्तान के बगैर ना हमारी कोई आइडेंटिटी है, ना हमारा कोई वजूद है. हम अपनी सारी ज़िंदगी इस मुल्क में गुजार देंगे. ये हमारा घर है. दिस इज़ आवर होमलैंड. यहाँ से हम रोज़ी कमाते हैं. इस मट्टी से हम रोज़ी कमाते हैं. इस मट्टी का भी हम पर हक है, लेकिन हमारी शनाख्त अमेरिकन नहीं है, पाकिस्तानी अमेरिकन है, और ये रहेगी मरते दम तक. तो हमें अपने मुल्क का कर्ज अदा करना है. जो भी हमारी अल्लाह ताला ने हमें ब्लेसिंग्स दी हैं, उसके हिसाब से हमें अपने मुल्क का कर्ज अदा करना है. हमें अपने मुल्क की भलाई के लिए हर मुमकिन तरीके से कोशिशें करनी है. मैं आखिर में रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ PAGH को सपोर्ट कीजिए. आप में से जो लोग बाकायदा PAGH के मेंबर्स नहीं हैं, मेंबर्स बनिए और PAGH को सपोर्ट करिए, ताकि हम एज अ लार्जर एंड बिगर एंड ब्रॉडर कम्युनिटी इस शहर में भी अच्छा काम कर सकें और पाकिस्तान के लिए भी अच्छा काम कर सकें. बहुत बहुत शुक्रिया. फैसल अजीज़ खान, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. आपने PAGH को टाइम दिया, और यहाँ पे जितने सब बैठे हुए हैं ये सारे पाकिस्तानी हैं. ज़रूरी नहीं है, मुझे बहुत से लोगों ने कहा कि आपने जो है ना इतने सारे पाकिस्तानी हैं, सिर्फ चंद पाकिस्तान हैं. तो मैं ये कहता हूँ यही पाकिस्तानी है जो असली पाकिस्तानी, जो आज बैठे हुए हैं और पाकिस्तान के साथ खड़े हुए हैं. यही असल पाकिस्तान है. हमें ज़रूरत नहीं, हम कतरा कतरा समंदर बन सकते हैं, कोई मसला नहीं है. माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. हमारे मैं सबका मीडिया का भी शुक्रिया अदा करता हूँ. सारे मीडिया यहाँ मौजूद हैं, जमील भाई, शमील भाई और देसी TV जो कि हमारी फलक जहरा ने ज्वाइन करा है, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ. और अपने 92 चैनल का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, और ह्यूस्टन ट्रिब्यून का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, और सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग आए और आपने हमें इज्जत दी. पाकिस्तान. In the end, the venue was filled with a diverse and passionate audience, including professional, students, and long-time communities members. Many expressed that this event gave them not just information but vision. As one attendee summed up, this was not just a speech, it was a wake-up call. If Field Marshal General Syed Asim Munir is the software, then we must become the hardware, ready, aligned, and active in service to our country. Now, ultimately, loyalty to Pakistan, our voice, our future was more than a slogan. It was a powerful reminder that overseas Pakistani are not bystanders. We are stakeholders. The path forward symbolized with new leadership and renewed unity. It holds promise for a stronger, more stable Pakistan. तनकीद तुम्हें है मगर इस शर्त के साथ, हक़ तनकीद तुम्हें है मगर इस शर्त के साथ कि जायज़ा लेते रहो अपनी गिरबानों का. क्या बात है. और मैं एक बार फिर फैसल भाई से दरख्वास्त करूंगा कि वो स्टेज पर आए, क्योंकि ह्यूस्टन की तरफ से PAGH आपको मोहब्बत भरा गुलदस्ता पेश करना चाहती है. PAGH के तमाम अहदेदारान जो यहाँ मौजूद हैं वो प्लीज स्टेज पर तशरीफ ले आए. दानिश भाई प्लीज अंदर तशरीफ ले आए. फलक PAGH में नहीं है क्या? सर भाईजान इनको बोलो
So viewers, thank you for watching and thank you for supporting. This is me, Tabinder, signing off. Stay tuned for more news. DCTV USA, DTVN and another OTT platform, DTV Flex, where you can access to over 3,000 channels. So stay tuned and stay with us. Neurological care is a pressing healthcare challenge in Pakistan. That's why Helping Hand USA is building Kind R, a world-class hospital with 130 plus clinics that is set to establish new standards for neurological care in Pakistan. As the first phase nears completion, anticipation is growing for the launch in the second half of 2025. Give zakat and sadaqah through Helping Hand USA today and join this historic endeavor to redefine future healthcare in Pakistan.